जी नाज़रीन, आपको बताते चलें टैक्स नाहिंदगान के गिर्द घेरा मजीद तंग। FBI और नादरा के दरमियान मुआहदा तय है। टैक्स वसूली के निज़ाम को खुद कार बनाने और के लिए फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBI नाहिंदगान के गिर्द मजीद घेरा तंग करने के लिए नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी नादरा के दरमियान अहम मुआहदा तय हो गया। तफसील के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म के मुआवने खुसूसी बराए रेवेन्यू के रहनुमाई में कौमी शनाख्ती कार्ड और मुतल्लिका तफसीलात की बरह रास्त तस्दीक के लिए नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी नादरा के साथ मुफाहमत की एक अहम यादाश्त पर दस्तखत किए। मुआहदे के तहत नादरा और FBI के सिस्टम्स को आपस में जुड़ जाएंगे, जिससे FBI की जानिब से टैक्स दहिंदगान को मियारी खिदमात की फरहमी हासिल होगी। रिपोर्ट के मुताबिक इस मुआहदे से टैक्स रिफंडर का डेटा खुदकार तरीके से विद होल्डिंग स्टेटमेंट्स टैक्स गोशवारों में शामिल करने में मदद मिलेगी, जबकि कवायद की पासदारी पर लगने वाले वक्त की बचत होगी। कारोबार की आसानी को भी फ़रोग़ मिलेगा। आगाह करते हैं आपको तुरबत से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस्तकबाल के लिए सूबाई वज़रा की तुरबत आमद का सिलसिला शुरू हो गया। वफाकी वज़ीर दफ़ाई पैदावार मोहतरमा ज़ुबैदा जलाल, सूबाई वज़ीर खाना मीर ज़हूर अहमद वलेदी, लाला रशीद दश्ती, मीर अब्दुर्रऊफ, महाजबी शीरी पहले ही तुरबत में मौजूद हैं, जबकि आज जुमेरात को सूबाई मशीर फिशरीज हाजी अकबर अस्काली, मुबीन खिलजी, लियाकत शहवानी, नईम बाज़ाई, बीबी मुनव्वरा, कादिर नाइल भी खसूसी त्यारे के जरिए तुरबत पहुँच गए। तुरबत एयरपोर्ट पर मीर कंबर आस्कानी, अलियास अस्कानी, हाजी अब्दुल लतीफ़ आस्कानी समेत कारकुनान ने उनका इस्तकबाल किया। रिपोर्ट कर रहे हैं शुएब गनी, KC न्यूज़ तुरबत कैट से। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें नौशहरा फिरोज से बेनज़ीर भुट्टो शहीद ह्यूमन रिसोर्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट बोर्ड डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग यूनिट की जानिब से ज़िला नौशहरा फिरोज के तमाम इंस्टीट्यूट की मुश्तरका 4 मई तकरीब से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर नौशहरा फिरोज कैप्टन रिटायर्ड बिलावल शाहिद राव ने कहा कि आज का नौजवान बाशऊर है। मौजूदा दौर में हम सब ग्लोबल विलेज में रहते हुए अपना मुकाम आसानी से बना सकते हैं। तरबियत याफ्ता नौजवान अपना हुनरी सलाहियतें सोशल मीडिया पर उजागर करके अपने काम का मेयार मुतारिफ करवाने के साथ यूट्यूब चैनल पर गूगल के इश्तिहारात से मुनाफा भी हासिल कर सकते हैं। डिप्टी कमिश्नर ने मजीद कहा कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद ह्यूमन रिसोर्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट बोर्ड की ज़ेर निगरानी सेंटर्स पर सिलाई, कढ़ाई, ब्यूटी पार्लर्स में दीगर प्रोग्रामों के इजरा से देही ख़वातीन की हुनरी सलाहियतों में इजाफा हुआ है। तकरीब से DMC शकील अहमद चांडियों ने बताया कि 12वें फेज़ के इस प्रोग्राम में ज़िला नौशहरा फिरोज के 15 सेंटर्स के 725 बच्चों की ट्रेनिंग मुकम्मल की। साल 2009 में शुरू होने वाले इस प्रोग्राम में 4,30,000 नौजवानों को ट्रेनिंग देकर उनके रोज़गार के मौके पैदा किए। तकरीब अपने खिताब में मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल्स कलंदर बख्श मशहूरी, जाहिद चना, 19 सोमरो, सजाद सोमरो और दीगर ने अदाराती अमूर पर तफसीली आगाही दी। तकरीब से पहले डिप्टी कमिश्नर नौशहरा फिरोज कैप्टन रिटायर्ड बिलावल शाहिद राव ने ज़िला के मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग लेने वाली तलबात के बनाए हुए अशिया के स्टॉल देखे। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ने असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर सजाद अहमद मेमन से ब्रीफिंग ली। रिपोर्ट कर रहे हैं शेर अली मशहूरी, KC न्यूज़। मोहम्मद वसीम साहब, उनकी बड़ी काविशें हैं कि उन्होंने कोविड-19 के दौरान जो हमारा बीच में ट्रेनिंग में गैप आया उसको कवर किया और 2.5 महीने करते हुए अपना प्रोग्राम जो हमारी फेज 12 थी उसको कंप्लीट किया और नवंबर में ये बैच कंप्लीट हो गए, तालीमी इदारे बंद हो गए, तो उन्होंने अपने इंस्टीट्यूट को बचा के रखा, अपने टीचर्स को अपने साथ रखा और कोविड का जो ब्रेकअप था, जो दौरानिया था, तो उन्होंने 1 कॉल पर ट्रेनिंग स्टार्ट कराई और बच्चों को अच्छे तरीके से अपना कोर्स मुकम्मल कराया। हमारे अभी 15 इंस्टीट्यूट हैं जो प्राइवेट सेक्टर। आगाह करते हैं आपको डेरा गाजी खान से। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीज़न डॉक्टर रुशाद अहमद ने जनूबी पंजाब के सेहत अफजा मुकाम फोर्ट मिनरो में सियाहत के फ़रोग़ के लिए जारी तरक्याती मनसूबों को बर वक्त मुकम्मल करने के अहकामात जारी कर दिए। तरक्याती मनसूबों की तकमील में गैर ज़रूरी ताख़ीर बाज़ पुरस के साथ ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के भी अहकामात जारी कर दिए। उन्होंने ये अहकामात फोर्ट मिनरो में कोही सलमान डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से दी गई ब्रीफिंग
اور ترقیاتی منصوبوں کے معائنے کے دوران جاری کیے۔ کمشنر نے کہا کہ عوامی فلاح کے منصوبوں میں تاخیر ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ میٹیریل کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل کوہ سلمان، ڈیولپمنٹ اتھارٹی مقبول احمد، ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ فنانس عبدالرشید اور دیگر افسران موجود تھے۔ کمشنر نے کام میں سست روی پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے افسران سے کہا کہ منصوبوں پر کام کی رفتار تیز تر کی جائے تاکہ منصوبے بر وقت مکمل کیے جا سکے۔ کمشنر نے فورٹ پنرو میں فاطمہ جناح پارک، اسپورٹس کمپلیکس، کلمہ چوک کے علاوہ واٹر سپلائی اور دیگر منصوبوں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کی تفریح کے منصوبوں پر خصوصی فوکس کیا جائے، معیاری میٹیریل کے ساتھ بر وقت تکمیل یقینی بنائی جائے تاکہ سیاحوں کو بہتر تفریح سہولیات میسر آ سکیں۔ قابل ازیں کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد ایئرپورٹ کے نزدیک غازی یونیورسٹی کی زیر تعمیر کیمپس کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ منصوبے میں حائل رکاوٹیں جلد دور کی جائیں گی۔ رپورٹ کر رہے ہیں حمزہ حمید، کیسی نیوز غازی خان سے۔ خبر شامل کرتے ہیں بارکھاں سے۔ بارکھاں میں ڈی پی او بارکھاں آغا عبدالصبور کی سربراہی میں آج کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایس ایچ او بارکھاں جلیل مری نے، ڈی ایس پی عثمان غنی نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ سیاسی اور سماجی کارکنان نے بھی شرکت کی۔ تمام مسائل پر بحث کی گئی، خاص کر منشیات پر بحث کی گئی۔ رکنی شہر میں ٹریفک کے مسئلے سمیت بھیک مانگنے والی فحش عورتوں پر بھی پابندی لگانے کی عوامی تجاویز زیر غور رہی۔ ڈی پی او کی طرف سے ان تمام مسائل کو جلد از جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد یعقوب کھیتران، کیسی نیوز ضلع بارکھاں سے۔ آگاہ کرتے ہیں آپ کو نوشہر و فیروز سے۔ کمشنر شہید بے نظیر آباد ڈویژن سید محسن علی شاہ نے آج مورو شہر میں شہید بے نظیر چلڈرن پارک میں اسٹریٹ لائبریری اور 2 روزہ ایجوکیشن گالا کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نوشہر و فیروز کیپٹن بلال شاہد راؤ اور اسسٹنٹ کمشنر مورو احسان اللہ یوسف زئی اور دیگر افسران موجود تھے۔ اس موقع پر کمشنر شہید بے نظیر آباد ڈویژن سید محسن علی شاہ نے کہا کہ آج کے دور میں تعلیم سے آراستہ ہونا انتہائی ضروری ہے۔ تمام تعلیمی اداروں میں نصابی سرگرمیوں کے علاوہ غیر نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنے کی عادت نوجوانوں کو بہتر مستقبل کی جانب لے جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ مورو کے شہر کے نوجوان کا جذبہ دیکھتے ہوئے اسٹریٹ لائبریری کا بھی افتتاح کیا تاکہ زیادہ سے زیادہ طالب علم اس سے مستفید ہو سکیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں منظور ملک، کیسی نیوز مٹھیانی سے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہب سے۔ پولیس کی کامیاب کارروائی، ڈاٹ کسٹم پیڈ ویٹرز کاریاں برآمد، ملزم گرفتار، مقدمہ درج، مزید تفتیش شروع۔ ایس ایس پی لس بیلا پرویز خان عمرانی کی ہدایت پر اے ایس پی اوتھل بیلا سرکل کیپٹن رے صدام حسین خاص علی کی نگرانی میں ایس ایچ او بیلا محمد اسحاق رونجھو نے اپنی پولیس پارٹی کے ہمراہ دوران چیکنگ کوئٹہ سے کراچی جانے والی نان کسٹم پیڈ واٹرز کا نمبر ARL 774 برآمد کر کے ملزم نصیب اللہ ولد محمد ایوب ریسیانی سکنہ مستونگ کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی۔ رپورٹ کر رہے ہیں سعید مری، کیسی نیوز ہب ساکران سے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں ڈیرہ غازی خان سے ڈی پی او عمر سعید ملک نے تھانہ بی ڈویژن کا سرپرائز وزٹ کیا۔ دوران وزٹ ڈی پی او نے پولیس ملازمین سے کہا کہ آپ اپنی حاضری کو یقینی بنائیں، جو کام آپ کے ذمہ ہے اس کو ایمانداری سے سر انجام دیں۔ آپ تمام لوگ ہمارے محکمے کا حصہ ہیں، آپ کی ویلفیئر SOPs کے مطابق کی جائے گی۔ آخر میں ڈی پی او عمر سعید نے تمام ملازمین کے مسائل بھی دریافت کیے۔ رپورٹ کر رہے ہیں صدا اللہ، کیسی نیوز غازی خان سے۔ خبر شامل کرتے ہیں کوہ سلمان سے۔ کوہ سلمان فاضلہ کچھ صلاح الدین بزدار کی شادی خانہ آبادی اپنی آبائی گاؤں بستی بندھولا میں بلوچی روایات کے ساتھ انجام پا گئی۔ شادی تقریب میں علاقائی معززین سمیت علاقے کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں عتیق الرحمان بزدار، کیسی نیوز کوہ سلمان سے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں کیسی نیوز۔